बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से हूँ। आज मैं आपको मटन बनाना सिखाऊंगी ग्रेवी के साथ, और थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल से बनाना सिखाऊंगी। तो आप लोग भी इस तरह अगर बनाएंगे तो देखना आप लोग जो है बहुत ही आप लोगों को डिफरेंट सा टेस्ट लगेगा और बहुत ही मज़े का लगेगा। तो चलते हैं रेसिपी की तरफ। अब आप लोग चाहें तो इसको इंस्टेंट पॉट में भी बना सकते हो, चाहे तो इसको प्रेशर कुकर में भी बना सकते हैं। तो ये सबसे पहले मैंने इसके अंदर ऑयल ऐड कर दी है, और ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें मीडियम साइज़ के जो प्याज हैं वो तकरीबन मैंने इसके अंदर 1.5 जो है वो ऐड कर दिए। तो अब इसका कलर जब थोड़ा सा लाइट ब्राउन सा होगा तो फिर हम लोग प्याज जो है वो निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह का जब प्याज का कलर हो जाएगा तो हम लोग जो है वो प्याज को जो है वो निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरह करके हम लोग सारा प्याज जो है वो ऑयल के अंदर से निकाल लेंगे। ये देखिए, प्याज हम लोगों ने निकाल लिए। तो अब हम लोग जो है वो नेक्स्ट स्टेप की तरफ चलते हैं। तो अगर अब आप लोगों को ऑयल जो है वो कम लग रहा है तो आप लोग थोड़ा सा और ऐड कर दें, और अगर आप लोगों ने पहले ही ठीक ऐड किया था तो फिर कोई ज़रूरत नहीं और ऐड करने की। तो मैंने जो है वो थोड़ा ही ऐड किया था, तो अब मैं थोड़ा सा इसके अंदर जो है वो ऑयल और ऐड कर दूँगी। ये देखिए, तकरीबन 1 या 2 टेबल स्पून मैंने और ऐड किया। तो अब हम लोग इसके अंदर 1 टीस्पून जो है वो ज़ीरा ऐड कर देंगे। अब एक इसके अंदर मैं कड़ी पत्ता ऐड कर रही हूँ, जिसकी वजह से जो मटन ग्रेवी में जो है बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा। अब मैं इसको 1 से 2 मिनट के लिए जो है वो हल्का सा फ्राई कर लूँगी। और अब मैं इसके अंदर 1 टेबल स्पून जो है अदरक जो है उसको मैंने कद्दूकश करके तो वो ऐड कर दिया। तकरीबन 1 टेबल स्पून जो है लहसुन का पेस्ट मैंने इसके अंदर ऐड किया। अब इसको 1 से 2 मिनट के लिए हम लोग फ्राई कर लेंगे। एक से 2 मिनट कुक करने के बाद अब हम लोग इसके अंदर मटन ऐड कर देंगे, और मटन तकरीबन मेरे पास 1 पाउंड से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो अब हम लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसको 5 से 10 मिनट के लिए जो है वो भून लेंगे। अब हमारा मटन कुक हो रहा है, तो मैंने 1 टमाटर ले लिया और थोड़ी सी सब्ज़ मिर्च ले ली है, तो इसका मैं पेस्ट बना लूँगी। वो भी हम लोग ऐड नहीं करेंगे। जब हमारा मटन जो है वो अच्छी तरह भुन जाएगा तो फिर हम लोग स्पाइसेस ऐड करके तो तब हम लोग पेस्ट भी ऐड कर देंगे। तकरीबन 5 से 10 मिनट हो गए हमारे मटन को कुक होते हुए, तो अब हम लोग इसके अंदर स्पाइसेस ऐड कर देंगे। सबसे पहले मैंने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड किए, तकरीबन 1 टीस्पून अचार गोश्त मसाला, और ये थोड़ा सा मैं इसके अंदर और ऐड कर रही हूँ। हम लोग जो बाहर के कंट्रीज़ में रहते हैं, हम लोगों को जो है गोश्त यहाँ पर फ्रेश नहीं मिलता, तो जिसकी वजह से हम लोग जितना मर्ज़ी इनको सिरके में भिगो के रखें, सॉल्ट ऐड करके रखें, थोड़ी बहुत स्मेल जो है वो आती रहती है। अगर आप लोग इसके अंदर अचार गोश्त मसाला ऐड कर देंगे तो स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगी। 1 टीस्पून इसके अंदर मैंने सुरख मिर्च ऐड की है, और हाफ़ टीस्पून मैंने हल्दी पाउडर ऐड की है। आप लोग अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली जो है नमक और मिर्च जो है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 टीस्पून इसके अंदर मैंने सूखा धनिया पाउडर ऐड किया, हाफ़ टीस्पून ज़ीरा पाउडर। तो अब हम लोग 3 से 4 मिनट इसको मज़ीद कुक कर लेंगे। अब 3 से 4 मिनट के बाद अब हम लोग इसके अंदर जो हमने टमाटर और चिली का पेस्ट बना के रखा था वो इसके अंदर ऐड कर देंगे। और 3 से 4 मिनट हम लोग इसको मज़ीद कुक कर लेंगे। तीन से 4 मिनट कुक करने के बाद हम जब हमारा टमाटर का पानी जो है वो खुश्क हो जाएगा तो इस मीन के हमारे जो मटन की बुनाई है वो अच्छे तरीके से हो चुकी है। और ये देखें,
جب آئل اس طرح نظر آنے لگ جائے تو پھر اب ہم لوگ اس کے اندر پانی ایڈ کر دیں گے، اور پانی آپ لوگ اتنا ایڈ کیجئے گا جتنی آپ لوگوں کو گریوی پسند ہے اور جتنا آپ لوگ مطلب اس کے اندر گریوی بنانا چاہتے ہیں۔ تو میں نے یہ جو چھوٹا گلاس ہے میں نے 2 گلاس میں نے پانی ایڈ کیے۔ تو اگر آپ لوگ کوکر میں بنا رہے ہیں تو آپ لوگ ٹائم لگا لیں کہ کتنا آپ لوگ ٹائم لگاتے ہیں تو گوشت گل جاتا ہے۔ تو میں انسٹنٹ پاٹ میں بنا رہی ہوں تو ہمارے یہاں پر جو گوشت ہے وہ تھوڑا لیٹ گلتا ہے، تو ہمیں 15-20 منٹ لگ جاتے ہیں گوشت کو گلاتے ہوئے۔ تو یہ دیکھیں ہمارا گوشت جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ گل چکے۔ اب جو ہم لوگوں نے سٹارٹ میں جو پیاز جو ہے وہ فرائی کر کے نکال لیے ہوئے تھے، اب ہم لوگ اس کو جو ہے اس کا پیسٹ بنا لیں گے اور اس کو گریوی کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں اب ہم لوگ نے جو پیاز ہے اس کا جو پیسٹ بنا لی ہے، تو یہ اب سارا پیاز جو اب ہم لوگ اس کے اندر ایڈ کر دیں گے گریوی میں۔ اب اس سٹیپ پہ آپ لوگ سالٹ چیک کر سکتے ہیں، اگر آپ لوگوں کو سالٹ کم لگ رہا ہے تو آپ لوگ جو ہے سالٹ اور ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور اب 5 منٹ ہو گئے ہماری جو مٹن کو پیاز کے ساتھ اور گریوی کے ساتھ پکتے ہوئے جو ہے۔ اب جو نیکسٹ سٹیپ جو ہم لوگ کرنے لگے ہیں جس کی وجہ سے مٹن میں جو 4 چاند لگ جائیں گے اور یہ بہت ہی اچھا اور ڈفرینٹ سا ٹیسٹ آئے گا، اس کے لیے ہم نے 7-8 بادام لے لیے، ان کو میں نے بھگو کے رکھ دیا تھا، اور ساتھ ہی میں نے 7-8 کاجو لے کے اور ان دونوں کا پیسٹ بنا کے تو اس کو گریوی کے اندر ایڈ کر دیا۔ بادام اور کاجو کا پیسٹ ایڈ کرنے سے جو آپ لوگوں کا مٹن کا ٹیسٹ ہے وہ دوبالا ہو جائے گا۔ تو اگر آپ لوگوں نے پہلے کبھی نہیں یہ ٹرائی کیا تو آپ لوگ ایک دفعہ یہ ضرور ٹرائی کریے گا، انشاءاللہ آپ لوگوں کو اس کا ٹیسٹ بہت ہی اچھا لگے گا۔ اب میں اس میں ایک آلو ایڈ کر رہی ہوں جس کو میں نے باریک باریک کاٹ لیا ہے، تو میں تو اس لیے ایڈ کر رہی ہوں کہ میرے بچوں کو بہت پسند ہے، تو یہ آپشنل ہے، اگر آپ لوگوں کو پسند ہے تو آپ لوگ ایڈ کر سکتے ہیں، اگر نہیں تو آپ لوگ اس کو سکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم لوگ اس کو 5 منٹ کے لیے کور کر کے رکھ دیں گے تاکہ ہمارے جو آلو ہیں وہ اچھی طرح گل جائیں۔ یہ دیکھیں 5 منٹ کے بعد ہماری مٹن، آلو اور اس کی گریوی جو ہے وہ بالکل تیار ہو چکی ہے۔ اب اگر آپ لوگوں کے پاس سبز دھنیا ہے تو باریک باریک کٹ کر کے تو وہ بھی گارنش کے لیے ڈال سکتے ہیں۔ میرے پاس چونکہ نہیں تھا تو میں یہاں پر تھوڑی سی کسوری میتھی ایڈ کر دوں گی، اس سے بھی جو ہے وہ سالن کے اندر سے بہت اچھی سی خوشبو آتی۔ آپ لوگ یہ ریسیپی ضرور ٹرائی کریے گا، اور آپ لوگ اس سالن کو جو ہے وہ روٹی اور نان کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں اور چاول کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں، جس طرح سے بھی آپ کھائیں گے آپ کو بہت مزہ آئے گا۔ تو آپ لوگ میری یہ ریسیپی اپنے فرینڈس اور فیملی کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجئے گا، اور اگر آپ لوگ میرے چینل پہ نیو ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ریسیپی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔